काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद। नुहाना बरादरान, तुझे जाग को सलाम, तुझे किरदार को सलाम, तुझे इज्जत को सलाम। इसलिए नहीं कि मैं महफिल पक्की करना आया, इस वास्ते उस दौर जिस दौर सालाना औखा हो गए, मेरे वीरा ने लंगर पका के, दरिया बिछा के, पंडाल सजा के, सदाब को बुला के, मशायख को बुला के, उलमा किराम को बुला के चाशनी दे दी थी। ऊंची आवाज ना, ऊंची आवाज ना, मैं पांच मिनट थोड़े लैन लगा, दिल तो करता सी मैं कलामे आला हजरत तू आगाज करा, लेकिन फिर अचानक मैं शाह जी तो पहले कलामे हजरत पढ़ांगा, लेकिन मैं शाह सब तो पहले मैं सहारा लवांगा, लेकिन मैंने कलाम वास्ते संगियां दो चार ने हुक्म दिता, मैंने नहीं पता कितने बैठे तो ना मैंने कोई गर्ज है, लेकिन एक शेर का मैं सहारा लैके फिर अपने कलाम वाल सफर कर लगा कि रिस्क अली के बच्चों का, यदि तबीयत ठीक है हर जाके सुभान अल्लाह बोले, यदि अंदरों नीयत भी ठीक है वो भी हर चुके सुभान अल्लाह बोले, जड़ा चैकर बन के आया है खाए खसमां दा सिर हाथ हो जाएगा, जड़ा तेरे ज़हरा दा नौकर बन के बैठा आया है, इतनी हाथ रखा जे कि रिस्क अली के बच्चों का। मैं नुहाना बरादरां नूं वेखना है, इनी कम तुसी मेरे उत्ते आ जाओ ना, मेरी आदत नहीं, मेहरबानी फरमा जे मेरा सोहना वीर मेरी आदत नूं जानदा है, मैं सैयदां नाल इस वास्ते प्यार करना क्योंकि मैं तीसरी पुश्त विचों ना, मैं पीर सियाल लजपाल दा नौकर हां, मैं तुहाडे रखण जिथे मैं लैणा चाहना, तेरा तवज्जो रखी जिथे मैं लैणा चाहना, मेरा जुमला सुनी, आप एक मुरीद सन जलालपुर शरीफ दे सैयद, अज भी जलालपुर शरीफ दा जिला जेलम दे विच बहुत वड्डा दरबार है, तवज्जो रखना सरा मेहरबानी फरमाना तवज्जो, ओ जदों भी पीर खाने जांदे सन ते पीर सन लजपाल दौड़ के अपने मुरीद नूं मिलदे सन, एक दिन हथ बन के सैयद कहण लगे शाह जी इंज ना, साईं जी इंज ना करया करो, पीरो इंज ना करया करो, लजपालो इंज, पीर सियाल नूं सैयद कहण लगा जोड़ के इंज ना करया करो, मैं तुहाडे मुरीद दा पुत्तर हां, तुसीं मेरे पीर दे पुत्तर हो, ते अगो पता पीर सियाल की कहंदे ने, शाह जी की करां मैं तुहाडे पीर दा पुत्तर हां, तुसीं मेरे रसूल दे पुत्तर हो, सरदार सिकंदर खाते हैं रिस्क अली के बच्चों का, रिमोट कंट्रोल मैं बंदा दसांगा जिहड़ा नहीं बोलेगा ओहदे उत्ते पांच मिनट हवा चली, मेहरबानी कर मैनू पता जिथे बैठा, मैनू पता है त्रै बंदे नहीं बोलते मेरी दिखा बच्चे, एक जिहड़ा मां दे पेट चो गूंगा आया ओहदी टैक्निकल मजबूरी, एक जिहड़ा कन्ना तो बोला ओहदी भी टैक्निकल मजबूरी, उहनू सुणदा नहीं ओह जिहड़ा गूंगा बोलदा नहीं, तीसरा ओह जिहदी अहले बैत नाल बणदी नहीं, मिंबर तो लैके आखिर तक हाथों चुके बोलेगा जेदी मां ने शराब दा शैतानी काट जेत पा के आखे जरूरी नहीं तेनू तेरे प्यो दा ना दसा, अली अली करी जिथे जाएगा लोकी कहणगे परले दर्जे दा आला दी आ गया, बस रिस्क अली के बच्चों का, रिस्क अली के बच्चों का, रिस्क अली के बच्चों का, सरदार सिकंदर खाते हैं अर्शी फर्शी खाकी नूरी मस्त कलंदर खाते हैं, कैसा फैज बख्शा है हसनैन की माँ ने गाजी को, हाथों वाले सदियों से वे हाथ का लंगर खाते हैं, हाथों वाले सदियों से वे हाथ का लंगर खाते हैं। हजरत जहाँ पर लाना चाहता था आपके बाद फिर एक दो नाथानों को बगैर नकाबत के दावत, लेकिन चार मिनट मैंने लेने हैं, हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद एक एक जुमले तो कुछ और नहीं चाहिए, हाथ जाना हाथ जाना, दुआ करया करो या अल्लाह, कई दुआ कर दे या अल्लाह मैनु कभी किसी का मोहताज ना रखी, ना ना असि एक दूजे के मोहताज हाँ, किवें बिस्मिल्लाह, मैं सुनने वाले का मोहताज हाँ, अज की रात भी आवाज घटा या वधा, मैं पानी पिलाने वाले का मोहताज हाँ, दुआ जो मंगनी है मंगनी है, इंशाल्लाह मैं किसी कमीने का मोहताज ना रखा, किसी कमीने का मोहताज ना रखी, ये दुआ मंगनी है, ताजो बहुत शुक्रिया जी, मेरे पूरी 48 चक जरा मैं वेलकम पेश करा, माजरे भी चाहवा अगर उधर ना गया हों फिर इतने ही होना, लेकिन हाथ इतने रखना, हाथ इतने बुलंद करना, बड़ी मोहब्बत न इतने हरी इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद जाते नबी बुलंद है जाते खुदा के बाद, जाते नबी बुलंद है जाते खुदा के बाद, दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद। नुहाना बरादरान, तुझे जाग को सलाम, तुझे किरदार को सलाम, तुझे इज्जत को सलाम, इसलिए नहीं कि मैं
محفل پکی کرنایا اس واسطے اس دور چ جس دور چ سالانہ اوکھا ہو گئے میرے ویران نے لنگر پکا کے دریاں بچھا کے پنڈال سجا کے صداب کو بلا کے مشائخ کو بلا کے علماء کرام کو بلا کے چاشنی دے دیتی ہاتھ نیچے نہ رکھنا میں ہر ایک کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جناب آدم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے شفیع ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت نوح کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے نجی ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جناب سلیمان کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے نبی ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت یوسف کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حسن کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت یعقوب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے انتظار کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت داؤد کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے لہان کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت ابراہیم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے خلیل ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت اسماعیل کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے ذبیح ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد جناب موسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے کلیم ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے روح ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر نبی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی نبوت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر رسول کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی رسالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کمال کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد صدیق اکبر کو مانتا ہوں میں بندہ ویکھنا بندہ جڑا ابو بکر دے نال تے آ چکے سبحان اللہ بولے گج بج کے کوئی بولے نہ بولے مہانا برادران دے جنہ دے سر تے چار پنج نکری ٹوپی نہ ایک تاج پا کے بیٹھے ہو ہاتھ نیچے نہ رکھنا ابو بکر کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی صداقت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عمر فاروق کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی عدالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عثمان غنی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حیا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد مولا ڈاکٹر صاحب ہن بندہ ویکھیا جی اس بندے دی ڈبل تساں چیک کرنی ہے ایتھے ڈاکٹر دی نعرے لاندے اللہ چکے گا اللہ کرے ایسے سال نجف جائے میں 15 دسمبر نو نجف اشرف ہوا گا دعا کرا گا جڑا ہاتھ چکے بولے گا میں کہ میں ہر ایک صحابی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ایک کا بھی باغی نہیں سنی مادہ پتر ایک بھی صحابی کا باغی نہیں ایک بھی صحابی کا باغی نہیں ایک بھی صحابی کا باغی نہیں ہر صحابی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہاتھ نیچے نہ رکھ رہا مولا علی کہنا ہے تو میری چھٹی دو بندے تک مولا مولا اچھا سیانے ہو بندے تسی کہندے سارا روز بھی ساڈے تے پائی جاندے تے بوجھ بھی ساڈے تے پائی جاندے اے کیوں نہیں بولدے تے میں انہاں دے چہرے تک لینا تے نال محنت کر لینا لو جی تو ساڈا میں خادم ہاں انہاں دا بھی نوکر ہاں اج میرے واسطے ہاتھ نہیں چانا اس پاک ہستی واسطے چانا جیہدا ہاتھ پکڑ کے نبی پاک نے فرمایا نبی پاک دی ایک سنت ادا کرو تے 100 شہیداں دا ثواب اے اے بھی تے سنت ہی ہے نا تیری مسجد دے بوئے تے لکھیا ہوندا ہے سپاہی نصف ایمان ہے تیرا بچہ پرائمری سکول دے 5ویں دا پیپر دین دا ہے تے نگران نوں شاباش دیندا ہے جدو خالی جگہ پر کردا ہے سپاہی نصف ایمان ہے کالج دی عبارت لکھنا ہے سپاہی نصف ایمان ہے ڈاکٹر دے بوئے تے لکھیا ہوندا ہے سپاہی نصف ایمان ہے حدیث مصطفیٰ میں کہنا اگر یہ تینو حدیث یاد ہے جڑی نصف ایمان والی ہے یہ بھی حدیث یاد کر علی کل ایمان ہے احتیاط رکھیے میرے مہربانی مہربانی چلو میں وعدہ کرنا تھوڑے تین آسان بغیر نقاب تو دعوے وقت ہو گیا توجہ ایتھے مولا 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 رو جی تک نظر مولا مولا ایڈی ٹھڑی تے مینوں گوانڈی دیندے نے جڑے چھڑدے ہی ہوندے کتے کپڑے کپڑے پا کے چلے ہاں واہ بھائی واہ ہاتھ نیچے نہ رکھی ہاتھ بلند کر کے بول حیدر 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 حیدر
बिस्मिल्लाह राणा साहब हाथ उठा के हाथ उठा के इतने भाई नहाने तो नहाने राणे भी आ गए हाथ नीचे रखना बाबे फरीद नौकर दा कीता सुन गौस पाक दे नौकर दा कीता मैं मौला अली कमानता हूं मगर मुस्तफा के बाद कबूल करी जो हक कल खड़ोवे जो हुसैन मौला दे हक गल याद रखा जे किला सियाली सामने वे भाई ने मैं इस नाते उम्र च मेरे तो छोटे ने इलम च मेरे तो वे ने मैं वे पता क्यों आखे नबी पाक के चाचा जान को किसी ने पूछा तुम वे कि हजूर वे हजरत अब्बास को आपकी अखा चथरू आ गए पर मैं दुनिया के पहले मैं आया पर वे हजूर ही ने इस नाते अपने वीर का शुक्रिया अदा करके पच्चीवें रोजे मैं मस्जिद नबी के इमाम पौद्या वेखे पिछले शामी ने रुकमा दिता है मेरी अखा छतरू है संगीत पहुंचने रिजी साहब रोया क्यों नमाज कि तकलीफ जो हो गई चलिए डॉक्टर को चलिए मैं क्या नहीं ये इमाम भी भूल गया उन्होंने कहा कि वीडी गल करना चाहना मैं क्या दुनिया का हर इमाम मसले पे फूल जाता है चिट्टिया वाल आ जाते हैं परवटे चिट्टे हो जाते हैं उस्तादा के तिलावत में कुरान सुना सुने तरावियां ये बावजूद सामने पिछले खड़े करते हैं सुन्नी दियोबंदी बाबी सारे जिथे जिथे तरावी होती है उन्होंने कहा गल की करनी चाहना मैं क्या हर इमाम भूल जाता है नहीं भूला तो ज़हरा कलाल हुसैन नहीं भूला मियां साहब फरमाते हैं पिछले हट अपनी जगह से आ कल मुका मैं मिया साहब तुम की कहते हो वह कहें सीखा उ मक्खन पकाना डाडा औखा काम है पचड़े दे के दीन बचाना सखी हुसैन का काम है वो बोलेगा जरा अंदरों तन मन तो हुसैनी है ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत शुक्रिया हमने जो वादा करना है वो निभाएंगे क्या कोई लाख रुपया भी लेकर सिर से खड़ा हो जाए आपके दो तीन नाथानों को बगैर नकाबत के दावत देंगे बस आपको थोड़ा सा अंदर बुलाना था थोड़ा सा हिलाना जलाना था क्योंकि मेरे मसलक का वो तर्जमान जो गुफ्तगू करेगा कुरान में से